अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रहमतुहु व रसूलिही अला रसूलिही करीम अम्मा बाद। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़ऊना व ज़िदना इल्मा। आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं। कुछ इस तरह स्टार्ट आज होता है कि मुसलमान हम सब अपने आप को कहते हैं हम मुसलमान हैं, और हम इसमें बहुत फ़ख्र करते हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से हैं और हम मुसलमान हैं। और हम मुसलमान हैं क्योंकि अल्लाह ने हमें मुसलमान बनाया। हम मुसलमान इसलिए हैं क्योंकि हमारे जो वालिदैन हैं वो मुसलमान हैं, और अगर हम मुसलमान हैं तो हाँ हैं, तो है तो बस है। तो ये क्या है, मुसलमान है कौन हम? तो बहुत से जो मुसलमान हैं आज, उनकी जो दिमाग में है वो ये है कि क्योंकि हम जो भी कर लें, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से हैं तो हम बख्श दिए जाएंगे, जो कि गलत है। और कुरान में भी लिखा हुआ है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हशर के दिन अपने उम्मत से मिलेंगे और वो बहुत खुश हो रहे होंगे और बोलेंगे कि मेरी उम्मत आ गई, मेरी उम्मत आ गई, तो जिब्रील अलैहिस्सलाम आएंगे और बोलेंगे या रसूलुल्लाह ये आपकी उम्मत है, लेकिन आप नहीं जानते कि आपके जाने के बाद इन्होंने कितने शिर्क किए, इन्होंने कितने गुनाह किए, ये इतनी इजाद लेके आए इस्लाम के अंदर। तो फिर रसूलुल्लाह की नज़रें शर्म के मारे झुक जाएंगी और बोलेंगी नहीं, तो मेरी उम्मत में से नहीं है। तो ये बात अगर आपको जिस दिन पता चल गई तो फिर आप अपने आप को मुसलमान नहीं, ईमान वाला बोलेंगे। ईमान वाला कुरान में अल्लाह ताला ने बता दिया है कि जिस इंसान के पास, अल्लाह ने सबको मुसलमान बनाया है। अब चाहे वो अल्लाह ने सबको अपनी अपनी उसमें छोड़ दिया है, मर्जियों में छोड़ दिया है। अब अल्लाह ने किसी के ऊपर भी जोर नहीं डाला कि तुमको मुसलमान ईमान लाना है। ईमान ये आपका इनबिल्ट है, आपके अंदर से खुद आता है कि आपको ईमान लाना है अल्लाह पर, और कि अल्लाह के रसूल पर और उसकी किताब और हदीस पर। अगर ये आपके अंदर से नहीं आता है तो आप ईमान वाले नहीं हैं। चाहे आप अपने आप को जितना भी मुसलमान कह लें, तो आप बेशक मुसलमान हैं, लेकिन आप ईमान वाले नहीं हैं। ईमान का होना ये बहुत ज़रूरी है, और हम सब जानते हैं, आज के बच्चे तक जानते हैं जो 5 पिलर्स। तो जब एक बच्चा पैदा होता है तो हम उसे शहादत सुनाते हैं, और शहादत माने यानी कि हम गवाही दे रहे हैं अल्लाह के ऊपर कि अल्लाह है और उसके रसूल के ऊपर। तो ये एक गवाही है और हमें इसके ऊपर कायम रहना है। और दूसरा पिलर जो हमारा है वो है नमाज, हमें 5 वक्त की नमाज़ पढ़नी है। तीसरा है हमारा ज़कात, चौथा है हज, और चौथा पांचवा पीरियड जो है वो है हमें रमज़ान में रोज़े रखने होते हैं। तो ये तो हम सब करते हैं, और बड़े दिल से करते हैं, बड़े शौक़ से करते हैं। और कभी कभी तो हमारी फजर की नमाज़ चली जाती है, तो क्या हुआ, हम तो मुसलमान हैं, अल्लाह माफ़ करने वाला है। अरे आज तो बहुत घर में मेहमान आ गए थे और दावतें थीं, तो अल्लाह मेरे घुटनों में बहुत दर्द है, तो बहरहाल ईशा की नमाज़ मैं नहीं पढ़ पाऊँगी, अल्लाह माफ़ करने वाला है, अल्लाह करीम है, रसूलुल्लाह के हम उम्मत से हैं, तो अल्लाह माफ़ कर देना। तो फजर में नहीं उठ पाए, तहज्जुद तो ज़रूरी नहीं है, अल्लाह ने तो हमारे ऊपर तहज्जुद ज़रूरी नहीं की है। ये हम अंदर हमारे मन में चलता है, और ये सोच के हमें शैतान दरगलाता है, और हम ये सोच के अपनी नमाज़ें छोड़ देते हैं और इसमें कायम नहीं रह पाते हैं। पहली बात तो हमें हमेशा अपनी नमाज़ों पर कायम रहना है, वक्त का कायम रहना ज़रूरी है। हमें वक्त में, जैसे हम अपनी हर ज़रूरत की चीज़ें वक्त में करते हैं, वक्त में
बच्चों को उठाना, वक्त में बच्चों को स्कूल भेजना जैसे ये ज़रूरी है, वैसे हमारे लिए हमारी नमाज़ें भी वक्त में कायम करनी बहुत ज़रूरी होती हैं। तो अगर हम इन्हें वक्त में कायम करें और हम इन्हें दिल से खुशू से पढ़ें, ये नहीं कि नमाज में तो खड़े हैं लेकिन ध्यान हम कहीं और हैं कि ओह दोपहर को तो कोई आने वाला है और हमें आज रात को क्या बनाना है, बच्चे स्कूल से आएंगे तो क्या करेंगे, कैसे करेंगे। और नमाज़ों में भी दिमाग हमारा यहाँ वहाँ दौड़ता है, ना कि अल्लाह की तरफ हमारा रुजू रहता है। तो हमें अपनी नमाज को मजबूत करना है और नमाज सही से पढ़नी है। चलिए, नमाज हमने 5 पिलर्स कर लिए, नमाज कर ली, ये हम ईमान पे आ गए। और अब एक छोटा सा हम एग्जाम्पल लेते हैं कि समझ लीजिए कि अल्लाह ने हमें सिर्फ एक छत दे दी सर के ऊपर, और आसपास ना कोई दीवार है और ना कोई खिड़की है और ना कोई दरवाजे हैं, ना कोई रहन गुजर करने के सामान है, सोफ़ा, कुर्सी, चेयर, लाइटें, ट्यूबलाइट, पंखा, एसी, ये सब हमें अल्लाह ने नहीं दी। अल्लाह ने बोला चलो तुम खुद इसे अपनी तरह से बनाओ। तो हम यहाँ पे एक मुसलमान को और एक ईमान वाले को देखते हैं। ईमान वाला अपने घर में जाता है जिसमें सिर्फ और सिर्फ छत है और कुछ भी नहीं है। वो सो जाता है ये सोच के, अपनी तहज्जुद पढ़ के और अल्लाह का जिक्र करके सो जाता है, ये सोच के चलो सुबह को देखता हूँ। उठता है, फजर की नमाज़ पढ़ता है, निकलता है और खूब मेहनत करता है और अपनी ज़िक्र में कायम रहता है और बहुत ज़ोर शोर से ज़िक्र करता है अल्लाह के बारे में, अल्लाह की महफ़िलें और लोगों से भी अल्लाह के बारे में ज़िक्र करता है। घर आता है, अपनी नमाज़ें पढ़ता है और 2 वक्त की जो खट के वो रोटी लाया था वो खाता है और शुक्र गुज़र करके वो सो जाता है अल्हम्दुलिल्लाह करके। दूसरी तरफ एक मुसलमान जिसको वो छत दी गई थी, वो कहता है अरे तो मुझे तो छत मिल गई है, चलो फिर अब इससे में कुछ अच्छा करते हैं। और वो जाता है और कमाता है, खूब अपने जो बॉस है उसको बटरिंग एंड यहाँ से वहाँ से करके कमाता है, ये सोच के कि मुझे तो अपना घर बनाना है, तो क्या हुआ अब मैं जैसे भी कमाऊँ मुझे तो घर बनाना है, इसमें रहना है। तो अल्लाह ने मुझे ये बताया है कि मुझे घर बनाना है। अब वो जैसे तैसे कमाता है, ना वो देखता है कि ये हलाल है या ना वो ये देखता है ये हराम है। वो कमा के लाता है, दीवारें बहुत प्यारी प्यारी दीवारें लगाता है, दरवाजे लगाता है, खिड़कियाँ लगाता है और उसमें एसी, सोफ़े, बेडरूम सेट सब लगाता है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये करते करते उसे नमाज का भी वक्त नहीं मिलता, ना अल्लाह का जिक्र करने का वक्त मिलता है। और ये सोचता है तो क्या हुआ, अगर नमाज चली गई है तो मैं पढ़ लूँगा, बाद में पढ़ लूँगा, वक्त नहीं है। अल्लाह भी तो देख रहा है कि मैं यह गुज़र के लिए जद्दोजहद कर रहा हूँ और ये जद्दोजहद भी तो एक अल्लाह देख रहा है हमारी। हम अपने बच्चों को ऐसे तो नहीं छोड़ सकते हैं, महफूज नहीं है वो, दीवार नहीं है, खिड़कियाँ नहीं है। तो वो ये सोच के ये सब कर लेता है। लेकिन वो ये दुनिया के लिए वो ये सब तो करता है, लेकिन वो अपनी आखिरत नहीं सोचता है। दुनिया में वो बहुत बेशुमार माल दौलत कमा लेता है, अपनी दीवारें सजा लेता है, अपने खिड़की दरवाजे लगा लेता है, अल्हम्दुलिल्लाह कहता है और खूब सारे ऐशो आराम में रहता है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये बेचारा जो था, जो ईमान वाला था, ये उसी तरह उसी मजबूरी में रहता है, मेहनत करता है, कोशिश करता है और रह गुज़र भी कर हो जाती है उसकी 2 रोटी में और उसी में अल्हम्दुलिल्लाह करके सो जाता है। एक वक़्त ऐसा आता है जब उनकी आंखें खुलती हैं और वो दुनिया में नहीं कहीं और होती हैं और उनकी आज से आगे पीछे उनके हिसाब किताब हो रहे होते हैं। तो उनसे पूछा जाता है तो बता तूने कहाँ से कमाया, कितना कमाया, कहाँ खर्च किया, कैसे खर्च किया। तो ये जो ईमान वाला था तो बताता है या अल्लाह तूने मुझे छत तो दी लेकिन दीवारें नहीं थीं, तो मैंने रह गुज़र किया, मैंने कोशिश तो बहुत की कि मैं कुछ कर पाऊँ अपने घर वालों के लिए, लेकिन मैं इतना ही कर पाया कि मैं उन्हें 2 वक्त की रोटी दे पाया। और क्योंकि मेरे पास इतना ना हुआ, लेकिन मैंने अल्हम्दुलिल्लाह किया कि तूने कम से कम मुझे छत दी थी अपना सर छुपाने के लिए। तो बस अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये 2 रोटी
دکھا کے میں خوشی خوشی اپنے بیوی بچوں کے ساتھ رہ پایا اور تیرا ذکر کرا، خوب ذکر کیا، تجھے خوب یاد کیا اللہ، تو اللہ تعالیٰ اس سے بہت خوش ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو اس کے اوپر اپنا سلام بھیجتے ہیں اور سلامتی بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ میرا بندہ ہے، اسے میری جنت کی طرف لے جاؤ، تو یہ جنت کی طرف چلا جاتا ہے۔ جہاں پہ دوسرا بندہ تھا جو تھا مسلمان اور اپنے آپ کو فخر سے کہتا تھا میں مسلمان ہوں، تو اللہ اس سے پوچھتے، فرشتے اسے سوال جواب کرتے ہیں، پوچھتے تو نے کیا کمایا، کہاں خرچ کیا، کتنا کمایا اور کیسے رہ گزر کیا، تو یہ بولتا ہے کہ اللہ نے چھت دی تھی اور اللہ نے مجھے بولا تھا کہ اب تو اسے جیسا چاہے ویسا کر، اپنی دنیا جیسی بنانی ہے تو بنا، تو میں نکل گیا اور کمانے لگا، اور اس کمانے کی دور میں یہ بھول گیا کہ مجھے نماز پڑھنی تھی، تو اور یہ بھی تو ضروری تھا کہ میں اپنے بچوں کو دیکھوں، کیونکہ ایک بار جب ہم اللہ کیا چلے جاتے ہیں تو ہمیں ریلائز ہوتا ہے کہ یہ ہم ایک ایک نیکیوں کے لیے ترستے ہیں اوپر جا کے، اور ہمیں ریلائز ہوتا ہے کہ یا اللہ میں نے یہ کیا کیا، میں نے اپنے ایک ایک پل کیسے گوا دیے، اور میں اس نیکی کو میں نے کیوں نہیں حاصل کر لی، کاش میں یہ بھی کر لیتی، میں کاش وہ بھی کر لیتی، اور ہم اندر سے نا ایک ہوتا ہے نا کہ پچھتاتے، تو اس انسان نے تو سب کچھ کیا، کہ جیسے تیسے کمایا، بخل کیا اور غیبت کری اور اس کا چھیننا اس کا چھیننا سب تو کیا، لیکن یہ اللہ کی ذکر سے نامحروم رہ گیا اور اللہ کی عبادت سے دور ہو گیا، اللہ سے غافل ہو گیا، یہ کمانے کی دور میں اتنا آگے نکل پا گیا کہ اسے پتہ بھی نہیں چلا کہ وقت کب گزر گیا اور کب اس کی آنکھیں بند ہو گئی۔ اب یہ جب اوپر چلا گیا اور یہ دیکھ رہا ہے کہ اس سے حساب کتاب مانگا جا رہا ہے، تو یہ ایک بہانے ڈھونڈے گا اور یہ کہے گا اللہ یہ تو نے ہی مجھے کہا تھا، یا اللہ اب میں کیا کروں، تو یہ اپنے جو اس نے کیے تھی اپنے ہاتھ سے اپنی خرابی، تو یہ اللہ کے اوپر ڈالنے کی کوشش کرے یا کسی اور کے اوپر تہمتیں ڈالے گا کہ اللہ میں کیا کرتا، یہ تو میں میرا بیوی بچے بھی میرے فرض تھے تو مجھے تو ان کے لیے کرنا ہی تھا، تو یہ بہانے وہاں نہیں چلیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس کو اپنی آنکھوں کے آگے سے بولیں گے ہٹا دو، اور اسے اپنا دیدار بھی نہیں کرائیں گے اور اسے اور کچھ کہنے کی مہلت بھی نہ ہوگی، اور آپ جانتے ہیں کہ اس کا پھر حال کیا ہوگا، اسے کہاں بھیجا جائے گا، اس کے لیے صرف اور صرف دوزخ ہوگی اور یہی اس کی گھر ہوگا اور یہیں وہ رہنے والا ہوگا، اور جہاں وہ ایمان والا تھا، جہاں وہ ہمیشہ رہنے والا ہوگا، وہ ہوگی جنت، جہاں نہریں ہوں گی، جہاں حوریں ہوں گی۔ تو اب آپ یہاں بتائیں کہ ہم اس دنیا میں جو کہ بہت کم ہے، بہت تھوڑی سی ہے، اس دنیا میں رہنے کے لیے کہ ہمیں یہاں رہنا ہے، اپنا گھر عالیشان کرنا ہے، تو یہاں رہنے کے لیے سے ہم اتنی بڑی اپنی جو ہوتے نا ایکسچینج بارٹر سسٹم، تو وہ ہم اپنی آخرت کے ساتھ ایکسچینج کر سکتے ہیں، ہم اپنی آخرت خراب کر سکتے ہیں؟ نہیں، ہمیں ہمیشہ اپنی لانگ ٹرم، ہم جب دنیا میں بھی کچھ کام کرتے ہیں تو ہم چھوٹے شارٹ ٹرم کے لیے نہیں کرتے، ہم لانگ ٹرم دیکھتے ہیں، کوئی بزنس کرتے ہیں تو ہم لانگ ٹرم سوچتے ہیں کیا میں اس میں سروائیو کر پاؤں گی، کیا میں اس میں پروفیٹیبل ہوں گی، تو ہم جب دنیا میں دنیا کی زندگی میں ہوتے ہیں تو ہم یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ ہمیں واپس جانا ہے، ہمیں اللہ کو منہ دکھانا ہے، ہمیں اس کا دیدار کرنا ہے، ہمارا اصل جو گھر ہے، جو دار ہے، وہ ہے جنت الفردوس، یا اس کے کوئی نیچے کا لیول، 100 لیول ہوتے ہیں جنت کے، کیا پتہ کون سا لیول ہمارے لیے اللہ نے پہلے سے لکھ دیا ہے۔ جی ہاں، اللہ نے ہر بندے کا جنت میں ہر لیول پہلے سے لکھ دیا ہے، اسے پتہ ہے میرا کون سا بندہ کون سے لیول کی جنت میں جانے والا ہے، تو کیا ہمارا فرض نہیں ہے کہ اس جنت کے گھر کے لیے ریس لگائے، نہ کہ اس دنیا کے گھر کے لیے ریس لگائے۔ دنیا میں آج ہم صرف ایک مسلمان بن کے رہ گئے ہیں،
آپ کو صحیح معنی میں ایمان والا بننا ہے تو آپ یہ کوالٹیز اپنائیں۔ ایمان والا صرف اور صرف اپنی دنیا بنانے میں نہیں لگا رہتا، وہ اپنے ایمان کو بلڈ کرتا ہے، وہ اپنی نمازوں کو قائم رکھتا ہے، وہ جو ایکسٹرا نمازیں ہیں اس میں قائم رہتا ہے، چاہے وہ تہجد ہو، چاہے وہ چاشت ہو یا اوابین ہو یا کوئی بھی نمازیں ہوں، وہ اپنی نیکیوں میں جد و جہد کرتا ہے، وہ نیکیوں میں آگے بڑھنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ جیسے تیسے کر کے اس کی نیکیاں آگے بڑھ جائے، وہ صدقہ زکوٰۃ کرتا ہے۔ آپ یہ ایک حدیث سے روایت ہے کہ حضرت زینب، بیوی زینب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے تھیں، ان کا ماشاءاللہ ہاتھ اتنا تھا دینے میں، صدقہ اتنا کرتی تھیں کہ وہ ایک ہاتھ سے کرتی تھی، دوسرے ہاتھ کو پتہ نہیں چلتا تھا، اور انہیں کہا گیا تھا رسول اللہ کو تیری بیوی میں سے جو سب سے لمبا ہاتھ جس کا ہوگا وہی نیک عورت ہوگی، اور بیوی زینب کا ہاتھ جو تھا جب وہ ان کا انتقال ہوا، جب دیکھا گیا تو ان کا ہاتھ سب سے لمبا تھا، تو ان سے پتہ چلا کہ وہ سب سے زیادہ صدقہ زکوٰۃ کرتی تھیں اور بہت دیتی تھیں لوگوں کو، اور علم بھی بہت بانٹتی تھیں، اور یہی ایک وجہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ سے پیغام آیا تھا زیادہ شادی کرنے کا، یہی ایک وجہ تھی کہ انہوں نے اتنی شادیاں کی تھیں، کیونکہ عورتیں گھر میں جو علم لیتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سیکھتی تھی وہ باہر جا کے بانٹتی تھیں اور دوسروں کو بتاتی تھی، دوسری عورتوں کو بتاتی تھی، تو یہ ایک ذریعہ تھا علم پھیلانے کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ تو یہ ایک پوائنٹ ہے جو ہمیں ہمیشہ نوٹ کرنا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 شادیاں کیوں کی تھیں، کیونکہ اللہ کا یہ ایک مقصد تھا علم پھیلانے کا۔ تو یہ تھا ہمارا ایمان والوں کا جو ہے ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے اور کتنی ایکسٹرا نیکیاں کرنی چاہیے۔ ہم ذکر میں بہت پیچھے رہ جاتے ہیں۔ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ایک بندہ آیا اور اس نے کہا یا رسول اللہ کے نزدیک سب سے پیارا انسان کون ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ انسان جو سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کرے۔ پھر اس نے فرمایا یا اللہ سب سے پیارا روزے دار کون ہے؟ تو رسول اللہ نے فرمایا یا اے بندے جو اپنے روزے میں سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کرے وہ سب سے پیارا روزے دار ہے اللہ کے یہاں پہ۔ تو اس سے ہمیں یہی پتہ چلتا ہے اٹھتے بیٹھتے کھڑے جاگتے سوتے ہم اللہ کا ذکر سے نہیں ہٹے، اپنے ذکر میں قائم رہیں۔ آپ کھانا بنا رہی ہیں، آپ بچوں کو کوئی تعلیم دے رہی ہیں یا آپ کوئی بھی کام کر رہی ہیں گھر کا، آپ کا زبان چلتی رہنی چاہیے۔ اگر آپ کی زبان بھی نہیں چل رہی ہے تو آپ کے دل میں وہ ذکر ہمیشہ چلتے رہنا چاہیے۔ جیسے ایک ہوتا ہے نا، ہم کسی لیرکس کو سن لیتے ہیں تو وہ ہمارے دل و دماغ میں ہمیشہ چلتی رہتی ہے، ویسے ہی ہمارا اللہ کا ذکر ہمارے دل و دماغ میں ہمیشہ چلتے رہنا چاہیے۔ یہی چیزیں ہیں جو ہمیں ہماری نیکیاں، ہمارا ذکر، ہمارے صدقہ، ہمارے جو غریبوں کی جو مدد ہم کر سکتے ہیں، یہی ہمیں ہماری جنت تک لے کے جا سکتی ہے۔ باقی ہمارے ساتھ کچھ نہیں جانے والا، ہم خالی ہاتھ آئے تھے، ننگے آئے تھے، ہم کچھ نہیں لے کے آئے تھے اور ہم ایسے ہی جائیں گے۔ ہم کسی چیز کے اوپر اپنے تکبر نہیں کر سکتے، یہ سب ٹیمپرری ہے، یہ سب کچھ دن کا ہے، لیکن ہماری جو جنت ہے، ہماری جو آخرت ہے وہ ہمیشہ کے لیے ہی ہے اور یہ ہم کبھی نہیں کھوئیں گے۔ امید ہے کہ آج میں نے آپ کے ساتھ جو شیئر کیا آپ کو اچھا لگا ہو اور آپ کو سمجھ میں آئی ہو، اور اگر یہ آپ کو اچھا لگے تو اپنے بچوں کے ساتھ ضرور شیئر کرے گا، اپنے بچوں کو دین کے بارے میں، ایمان کے بارے میں ضرور بتائیے گا، اور میں امید کرتی ہوں اللہ آپ کے دین میں اضافہ کرے اور رب العالمین آپ کو دین کے اور ایمان میں قائم رکھے اور ہمیشہ نیک اور صالحین عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں بھی ایسے ہی صالحین عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور میں اللہ کے پیغام آپ تک پہنچا پاؤں۔ اپنا خیال رکھیے گا، بہت سارا پیار، اللہ حافظ۔